Dear students, today our topic is about teaching aids. ठीक है? तो टीचिंग एड्स के बारे में आज का हमारा टॉपिक है. तो एड के बारे में आपने सुना होता है. एड का मतलब होता है किसी इंसान को या किसी दूसरे बंदे को हेल्प करना, मदद करना, एड करना. फॉर एग्जांपल, जैसे अभी एक स्टूडेंट ने कहा कि हम एड देते हैं व्हेन देयर आर सम नेचुरल डिजास्टर्स. नेचुरल डिजास्टर में हम क्या करते हैं? एड देते हैं. या फर्स्ट एड आपने सुना होगा. फर्स्ट एड यानी जब किसी को जख्म लगता है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं? उसको पहला एड देते हैं. देन ही इज गिवन ए सेकंड एड एट हॉस्पिटल, जैसी की रिक्वायरमेंट होगी, जितना बड़ा जख्म होगा. इन द सेम वे टीचिंग में भी हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ एड्स यूज करते हैं, यानी कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीचिंग टूल्स या इंस्ट्रूमेंट्स यूज करते हैं which help us in our daily instructions, जो हमें टीचिंग लर्निंग में मदद करती है. Simply if we say that teaching aids are the tools that teachers use in classroom. Teaching aids are the tools or the instruments that teachers use in classroom. For example, this board, अभी जो इसका डिस्प्ले है, it's also a teaching aid because it helps us in one thing, that is कि अभी मुझे अगर नॉर्मली व्हाइट बोर्ड यूज करना होता, वो भी एक टीचिंग एड था. ठीक है, लेकिन उसमें मुझे लिखना था. इस पे ऑलरेडी मैंने जो कुछ लिखा है दैट्स क्वाइट विजिबल. ठीक है, ये मेरे लिए एड बन जाता है. अगर मैं यहाँ पर एक और चीज आपको दिखाऊं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं आपको एक और चीज दिखाऊं कि अर्लियर वी हैड अ पॉइंटर और हाईलाइटर. तो यहाँ पर भी हाईलाइटर है. से फॉर एग्जांपल ये हमें किसी चीज को हाईलाइट करने में मदद करता है. तो या किसी चीज के ऊपर पॉइंट करना, दैट्स वी यूज पॉइंटर. से फॉर एग्जांपल हम क्लास में पॉइंटर यूज करते हैं टू पॉइंट आउट एट अ पर्टिकुलर थिंग और टू फोकस ऑन अ पर्टिकुलर थिंग. आपको आ रही बात समझ? तो टीचिंग एड्स क्या है? बेसिकली इंस्ट्रूमेंट्स है व्हिच वी यूज इन क्लासरूम फॉर आवर डेली इंस्ट्रक्शंस. डेली इंस्ट्रक्शंस में बी दैट अ बोर्ड, बी दैट अ मैप, be that a chart, be that an audio, be that a video. ठीक है? तो अगर हम आगे थोड़ा सा जाए कि हम देखेंगे जो टीचिंग एड्स है, what these teaching aids are. Teaching aids जो है they are there to reinforce the concepts and themes. Teaching aids से क्या होता है? Reinforce. Reinforce किस चीज को हम कहते हैं? Reinforce. Reinforce means कि जहां पर अगेन हमें किसी चीज की मदद लेनी हो. Reinforce जैसे हम कहते हैं रीइंफोर्समेंट साइकोलॉजी में. रीइंफोर्समेंट का क्या मतलब होता है? जब आप किसी को शाबाशी देते हैं तो वो और ज्यादा मोटिवेटेड हो जाता है. फॉर एग्जांपल, एक इंसान बीमार पड़ता है और वो अपने आप को ऑटो करेक्ट नहीं कर पाता, यानी ठीक नहीं कर पाता खुद को, वरना ऑटो हीलिंग तो हो जाती है. लेकिन हमें फिर डॉक्टर क्या करता है? डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक्स देता है या कोई ऐसे ड्रग्स देता है जिसकी वजह से हमारी बॉडी की इम्यूनिटी भी लड़े और उसके साथ साथ जो एक्सटर्नल उन्होंने हमें बूस्ट दिया, बूस्टर्स, उसकी वजह से हमारी बॉडी उस इंफेक्शन से लड़ पाए. यानी कि वो जो दवाई है दैट एक्ट्स एज अ रीइंफोर्सर, यानी कि वो मदद करने के काम आता है. क्या? मेडिसिन. इन द सेम वे ये जो टीचिंग एड्स है दे एक्ट एज अ रीइंफोर्सर्स फॉर टीचर. क्यों? इससे उसका लेक्चर जो है वो ज्यादा इंटरेस्टिंग बन जाता है, ज्यादा मैं कहूंगा कि उसमें ज्यादा निखार आ जाता है, ज्यादा अच्छा लगने लगता है और बच्चे का जो अटेंशन है उसको ग्रैब करने में बहुत ज्यादा मदद मिलती है टीचर को विद हेल्प ऑफ टीचिंग एड्स. उसमें उससे क्या बढ़ जाता है? स्टूडेंट की एंगेजमेंट बढ़ जाती है. ठीक है? कहां पर? थ्रू आउट टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. पूरे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में स्टूडेंट की एंगेजमेंट बढ़ जाती है जस्ट बिकॉज ऑफ टीचिंग एड्स. जो भी जिस किस्म का भी मैं टीचिंग एड इस्तेमाल करूं, there are traditional teaching aids, there are modern teaching aids. Modern teaching aid में हमारा प्रोजेक्टर आ जाता है, हमारा कंप्यूटर आ जाता है, हमारा लैपटॉप आ जाता है. ट्रेडिशनल में हमारा क्या था? ट्रेडिशनल में we had maps, we had charts, we had models, we had graphs, etc. Now अगर हम इस चीज को देखें कि people remember about 10% of what they hear. 10% उनको वो चीज याद रहती है जो वो सुनते हैं. People remember about 20% of what they read. 20% जो उनको पढ़ते हैं, and 80% of what they see. तो एक फेमस कोट मुझे याद आ रहा है कि जिसमें कहा जाता है कि I hear, I forget. मैं सुनता हूं, मैं भूल जाता हूं.
I see, I remember. I see, I remember. मैं देखता हूँ, मुझे याद रहता है. And I do, I understand. मैं करता हूँ और मैं समझता हूँ, जिसको हम learning by doing कहते हैं. तो फेमसली ये कहा जाता है कि जो हम सुनते हैं वो 20% होता है, जो हम देखते हैं वो 30% होता है, और जो हम करते हैं वो 50% होता है. तो if we hear, if we see and if we do it together, then it will be 100%. Then आपकी जो लर्निंग है वो परफेक्शन की तरफ आ सकती है, लेकिन उसमें सभी चीजें इन्वॉल्व होनी चाहिए. तो टीचिंग एड्स में ऐसे टीचिंग एड होनी चाहिए जहां पर एक बंदा सुन भी सके, जहां पर एक इंसान विजुअलाइज भी कर सके, और जहां पर एक इंसान अंडरस्टैंड भी कर सके. Then examples of teaching aids. Teaching aids की एग्जाम्पल क्या है? क्या क्या टीचिंग एड हमारे पास है? चॉक बोर्ड, व्हाइट बोर्ड. So इस क्लास में फॉर एग्जाम्पल we don't have chalk board, we don't have white board, we have interactive board. ठीक है? This also included in teaching aid. Then we have flip charts. ठीक है? Then we have overhead projector और transparencies. ओवरहेड प्रोजेक्टर का मैंने आपको पहले थोड़ा सा बताया था कि वो इस प्रोजेक्टर का, जो अगर हमारी क्लास में प्रोजेक्टर है, उस प्रोजेक्टर का ट्रेडिशनल फॉर्म था. उस पे ट्रांसपेरेंसीज रखी जाती थी जिनको कि हम हाथ से लिखते थे. देन वो उसी चीज की इमेज जो है प्रोजेक्ट करता था इस पे स्क्रीन पे. वहां पर स्क्रीन तक हुआ नहीं करता था, बल्कि व्हाइट स्क्रीन एक हुआ करता था जो कि वहां पर उस पर वो इमेज डिस्प्ले करता था. जो ट्रांसपेरेंसीज जो थी उन पे जो लिखा होता था वही वो डिस्प्ले करता था. लेकिन आजकल का मॉडर्न फॉर्म ये इंटरैक्टिव पैनल है. इससे पहले प्रोजेक्टर बोर्ड था, तो उससे पहले ओवरहेड प्रोजेक्टर था. ओवरहेड प्रोजेक्टर ऑलमोस्ट अब आपको कहीं पे दिखने को नहीं मिलेगा. हाँ, यूट्यूब पे आप वो जरूर देख सकते हैं. पावर पॉइंट स्लाइड्स, जैसे कि अभी हम पावर पॉइंट स्लाइड यूज कर रहे हैं. देन ऑडियो टेप्स, सीडी. Say for example, I am teaching a lecture of history. मैं हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ. हिस्ट्री में मैं एक ऑडियो एड इस्तेमाल कर सकता हूँ. Say for example, जवाहरलाल नेहरू, उसका आपने वीडियो देखा होगा. पुराना है, ट्रेडिशनल है, लेकिन दिख रहा है बंदा. उसकी आवाज भी आपने सुनी होगी. गांधी के भी कुछ, महात्मा गांधी जो है उसके भी कुछ इमेजेस है, उसके भी कुछ ऑडियोज है, उसके भी कुछ वीडियोज है, जो कि फॉर एग्जाम्पल ऑल इंडिया रेडियो पे है. ठीक है? तो अगर मुझे बच्चों को रियल आवाज सुनानी होगी गांधी की, तो आई कैन डाउनलोड इट फ्रॉम इंटरनेट एंड मैं आपको वो दिखा सकता हूँ. से फॉर एग्जांपल रिसेंटली हमने देखा कि एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का. ठीक है? तो उसने जो बयान दिया था वो फिर रिलीज किया गया, और उसके बाद मैं अगर फॉर एग्जांपल शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के बारे में पढ़ा रहा हूँ, कश्मीर हिस्ट्री के बारे में पढ़ा रहा हूँ, मैं उस ऑडियो को, उसकी ऑडियो को यूज करके ये बता सकता हूँ कि ये शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की ऑडियो है, या किसी और बंदे की ऑडियो जो कि एक प्रोमिनेंट बंदा होगा. और इवन अगर किसी का लेक्चर होगा, कोई पुराना कोई प्रोफेसर रहा होगा, कोई एजुकेशनिस्ट रहा होगा, उस टाइम शायद वीडियो नहीं था, उस टाइम खाली ऑडियो इन्वेंट हो चुका था, ऑडियोज खाली थे. तो मैं आपको बता सकता हूँ, देखो ये ऑडियो जो है ये आइंस्टाइन का है, ये ऑडियो किसी और फिलोसोफर का है, ये किसी साइकोलॉजिस्ट का है. देन आई कैन यूज दैट ऑडियो एज ए एड. ठीक है? सीडीज आपको पता है कि आप सीडीज भी नॉन एग्जिस्टेंट है, बट सम टाइम अगो दिस सीडीज जो है दे वर क्वाइट इंपॉर्टेंट, बिकॉज इस पे सारा कुछ, अगर आप रीराइटेबल सीडीज देखते हैं तो उस पर फॉर एग्जांपल आप टेक्स्ट भी लिख सकते थे, डिफरेंट ग्राफ्स भी बना सकते थे, और सीडीज पे आप क्या देख सकते थे, मूवीज भी देख सकते थे, लेक्चर्स भी देख सकते थे. देन वी हैव वीडियो टेप्स एंड डीवीडीज, डिजिटल वीडियो. तो वीडियो टेप्स भी हमारे पास हुआ करती थी, और अगर इसका भी ट्रेडिशनल देखा जाए तो हमारे पास वीडियो कैसेट्स हुआ करती थी, बड़ी बड़ी वीडियो कैसेट्स. ठीक है? Then coming to the point, that is types of teaching aids. हमारे पास किस किस किस्म की टीचिंग एड. ठीक है? पहले हमने टीचिंग एड जाना, टीचिंग एड क्या है. नाउ we have to do one thing, that is we have to categorize teaching aids. Teaching aids को categorize करते हैं. Broadly अगर हम देखें तो broadly teaching aids are classified into 3 categories. 3. एक ऑडियो है, एक विजुअल है,
ایک آڈیو ویژول ہے. AV ایڈس ان کو شارٹ میں AV بھی لکھتے ہیں. ایک آڈیو ایڈ ہے, ایک ویژول ہے اور ایک آڈیو ویژول ہے. براڈلی اگر ہم دیکھیں تین کیٹیگریز. AV aid implies anything by means of which learning process may be encouraged or carried out through the sense of hearing or through the sense of sight. یعنی کہ جس میں ہم hearing بھی کریں اور جس میں ہم sense of sight بھی یوز کریں. AV aids. Say for example, اگر میں کوئی ویڈیو پلے کروں گا, وہاں پر دونوں چیزیں آئیں گی. ایک تو ویژنری چیزیں آئیں گی جو something which you can visualize, اور ایسی بھی چیزیں آئیں گی جن کو آپ سن سکتے ہیں. Say for example, اگر میں structure of heart دکھانے کی کوشش کروں بورڈ پہ, structure of heart, if it is a video without audio, then we can say that's a visual aid because اس میں کوئی audio نہیں. ٹھیک ہے. And if I use both audio, for example, teaching about the same thing, heart has 4 chambers, ٹھیک ہے, اس میں audio بھی رہے گا, اس میں ویڈیو بھی رہے گا, then that will act as an AV, audio visual. ٹھیک ہے. اب آڈیو ایڈس میں آپ کو پتہ ہی ہے, جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ آڈیو ایڈس جو ہے teaching aid that involves sense of hearing are called audio. Sense of hearing, جہاں پر بھی sense of hearing involve ہو جائے that will be called as audio aid, ہے نا. جیسے ہم یوزلی کشمیر میں کیا کرتے ہیں, جب ہمیں کسی کے ساتھ دشمنی ہو, کسی کے ساتھ لڑائی ہو, کسی کے ساتھ جھگڑا ہو, تو اس کی ہم کال ریکارڈنگ کرتے ہیں. پتہ لڑائی چھ گژھان, what do we say, میرے پاس ریکارڈنگ موجود ہے, یہ کیا بول رہا تھا, اس نے کیا بولا, سب کچھ میرے پاس ثبوت کے طور پر. تو تب ہمارے پاس ویژول کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن آواز جب ملتی ہے کسی سے, نہیں ایک فلانی کی آواز. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم کیا یوز کرتے ہیں, آڈیو. آڈیو ایڈس کین بی ڈیفائنڈ ایز the modes of the devices that can be heard, and these are used to give an image to something. Audio aids helps us to improve listening, communication skills to the skills of the learners. Say for example, میں پرسوں بات کر رہا تھا پوڈ کاسٹ کی. جو پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں یوزلی اگر ہم دیکھیں they are audio in nature, وہ اصل میں آڈیو. اب آج کل پوڈ کاسٹ جو ہے اس میں ویڈیو بھی یوز ہوتا ہے. اور say for example, ایک وقت میں ایسا تھا کہ جب ہم سٹوریز ریڈیو کے تھرو سنتے تھے, یا کوئی پروگرام یا کوئی کمیونیکیشن نیوز وغیرہ, نیوز کہاں پہ ہوتی تھی, ریڈیو پہ. فار ایگزامپل اگر ہم if we go back 10 years or 12 years, we'll see کہ ہمارے پاس ایک بڑا اچھا سورس ہوتا تھا, that was ریڈیو. اور ریڈیو میں ہمارے پاس سحر بین, ٹھیک ہے, سحر بین ایک پروگرام لگتا تھا, اس پہ مطلب شارٹ میں جو ہے آپ کو انفارمیشن دی جاتی تھی about many things, بہت ساری چیزوں کے بارے میں. یا آج کی سرخیاں, اس میں کیا ہوتا تھا کہ اخباروں کی ہیڈ لائنز آپ کو بتائی جاتی تھی کہ آج کے اخباروں میں میجر ہیڈ لائنز کیا ہے. گریٹر کشمیر نے یہ چھاپا ہے, الصفا نے یہ چھاپا ہے, رائزنگ کشمیر نے یہ چھاپا ہے. دیٹ واز ان آڈیو فارم. لیکن آڈیو بھی ضروری ہے, کیوں, اس سے کمیونیکیشن سکلز انسان کی امپروو ہوتی ہے. اگر آپ مائک کسی کے ہاتھ میں دیتے ہیں, پھر اس کو بولتے ہیں کہ اپنی آواز ریکارڈ کرو, تو اس کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ ہاؤ افیکٹو از مائی وائس, ہاؤ افیکٹو از مائی کمیونیکیشن. ٹھیک ہے. ایگزامپلس آف آڈیو ایڈس آر ریڈیو, ٹیپ ریکارڈر, گراموفون یا لیووفون اور آڈیو کیسٹس. ٹھیک ہے. تو یہ اگر ہم مین چیزیں دیکھیں تو مین میں تو ریڈیو اور ٹیپ ریکارڈر. ٹیپ ریکارڈر میں بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کیا ہوتا تھا, ریکارڈنگ ہوتی تھی. اب یہ ریڈیو پرانے وقت سے آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں کیا ہوتا تھا, یہ اینٹینا ہوتا تھا. اور ایک وقت میں مجھے اپنے ٹیچر نے کہا, جو مجھے پڑھاتے تھے, he used to say that there used to be one radio in one village, and that radio was given to the village panchayat head. ولیج پنچایت میں جو ہیڈ ہوتا تھا اس کے پاس وہ ریڈیو ہوتا تھا. اور اگر کوئی اناؤنسمنٹ گورنمنٹ کو کرنی ہوتی تھی, کوئی ماس اناؤنسمنٹ, تو تب کیا کیا جاتا تھا, لوگوں کو ایک جگہ جمع کر کے ریڈیو پہ وہ چیزیں سنایا کرتے تھے لوگ. فار ایگزامپل آپ نے سنا ہوگا من کی بات, پرائم منسٹر مودی, ہے نا. من کی بات جو ہے
وہ آڈیو فارم میں بھی ہوتی ہے, ریڈیو پہ بھی چلتی ہے, ٹی وی پہ بھی چلتی ہے. دور دراز گاؤں میں پنچایتوں میں لوگوں کو آج بھی ریڈیو پر امپورٹنٹ اناؤنسمنٹس اور انفارمیشن دی جاتی ہے. اب بات کرتے ہیں ویژول ایڈس. ویژول, جیسے کہ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ ویژول مینس سم تھنگ وچ وی کین ویژولائز, جو ہم دیکھ سکتے ہیں, جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں. ہم کہتے ہیں کسی کو یہ ویژنری لیڈر ہے. ویژنری لیڈر مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ کیوں دیکھ سکتا ہے؟ نہیں, ہم کہتے ہیں ویژنری لیڈر وہ لیڈر ہوتا ہے جس کے پاس ایک ویژن ہوتا ہے کہ آگے کیا ہوگا. ون ہو کین فور سی فیوچر. ورنہ ویژنری میں بھی ہوں مگر میں لیڈر نہیں. ویژنری آپ بھی ہے لیکن آپ لیڈر نہیں. ہاں لیکن بن سکتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. آپ کو بات آئی سمجھ؟ ویژنری مینس اور ویژول مینس سم تھنگ وچ وی کین ویژولائز, جو ہم دیکھ سکتے ہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں. سے فار ایگزامپل جیسے میں نے آپ کو ویژول ایڈس کے بارے میں کہا کہ چارٹ, ایک چارٹ میں نے کلاس روم میں لایا, میں نے آپ کو دکھایا, اس پہ سیل بنی تھی, سیل اسٹرکچر بنا تھا, یا میں نے میپ لایا, اس پہ انڈیا کا میپ بنا تھا, یا میں نے ایک میپ لایا جس پہ ورلڈ میپ بنا تھا, جس میں کانٹیننٹس وغیرہ جو تھے, کانٹیننٹس وغیرہ دکھ رہے تھے, اور میں نے آپ کو کانٹیننٹس کے بارے میں پڑھایا. یا میں نے کوئی گراف لایا جس کے تھرو میں نے آپ کو پڑھایا کہ پرسنٹیج ایریا کس پرٹیکولر چیز کا ہے, کتنا ایریا کون سی چیز کور کر رہی ہے. یا میں نے بزنس کے بارے میں گراف ایک لایا کہ کون سا بزنس کہاں تھا, کہاں پہ آ گیا پھر. ٹھیک ہے, تو ویژول ایڈس کیا ہے؟ ٹیچنگ ایڈس which use sense of vision. These are any types of materials that give shape or form to the words or the thoughts. آپ نے اپنی کتابیں دیکھی ہوگی جب آپ 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th پہ پڑھتے تھے. آپ کو پڑھانے کے لیے انگلش ہوا کرتا تھا ایز اے لینگویج. اس میں کیا ہوتا تھا, اس میں اسٹوری ہوتی تھی, اس میں کوئی پوئم ہوتی تھی. تو آپ کیا کرتے تھے, آپ اپنی بک جب کھولتے تھے تو 1-2 پیج ایسے ہوا کرتے تھے جہاں پر امیجز بھی بنائی ہوتی تھی. Why? What was the requirement of images? وہاں پر کبھی اگر آپ کے گوسٹ اسٹوری ہوا کرتی تھی تو گوسٹ کی امیج ہوا کرتی تھی. And if it was a fight between a ghost and a prince, تو دونوں کی امیج دکھائی دیتی تھی. کیوں؟ یا ٹیمپسٹ ہوتا تھا, اس میں دکھاتے تھے کہ ایک جہاز اسی ٹیمپسٹ میں پھنسا ہوا ہے نا. To visualize thoughts. ٹھیک ہے, امیجز سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ اگر میں آپ کو ابھی ایک امیج دکھاؤں جس میں آپ کو دکھاؤں لڑکا ایسے کرتا ہے, تو what will you visualize? آپ بولیں گے یہ پریشان ہے نا. تو تھاٹس کو ویژولائز کرنے کے لیے ہم ایک امیج کا ڈفرنٹ طریقوں سے یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, موسٹ کامن یوز ویژول ایڈ از بلیک بورڈ اینڈ چاک. اب وہ چاک اینڈ ٹاک میتھڈ سسٹم ختم. ابھی ہمارے پاس بلیک بورڈ نہیں, ہمارے پاس وائٹ بورڈ. تب ہمارے پاس چاک ہوتا تھا, آج ہمارے پاس مارکر. تب ہمارے پاس مارکر ہوا کرتا تھا, آج ہمارے پاس انگلی ہے نا. تو انگلی سے بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں ایک پین بھی ہوتا ہے, وہ شاید غائب ہو چکے ہیں, دونوں کہاں گئے ہیں. لیکن اگر پین بھی نہیں ہے تو ہے نہیں, یہاں پہ نہیں ہے, پتہ نہیں کہاں گیا. ٹھیک ہے, تو پین بھی ہوا کرتا تھا, تو پین سے کیا کرتے تھے, پین سے لکھ سکتے ہیں. اگر پین نہیں ہے تو ہاتھ سے بھی لکھ سکتے ہیں. مینس ہر ایک چیز کا ٹریڈیشنل, ماڈرن اور جو میڈیول پارٹ ہے, جس طرح ہسٹری میں ہوتا ہے, ہر ایک چیز کا ویسا ہی ہوتا ہے. اب چارٹس, یہ چارٹ ہم نے دیکھا تھا کہ ہاتھوں سے بھی بنتے تھے. Say for example, sound it, say it, look at this, flip the wall, divide the syllables. ہے نا, بناتے تھے نا. اسکول میں بھی ہمیں کبھی کبھی ٹیچرز بولتے تھے کہ آپ ایک چارٹ بناؤ, فلو چارٹ بناؤ کسی چیز کا. یہ واٹر سائیکل, واٹر سائیکل کا چارٹ بھی بنایا ہوگا آپ نے. ایون آج کل اسکول جو ہے ان کے پاس پتا ہے کہ اب پیسے, پیرنٹس کے پاس پیسے ہیں, تو اب آپ واٹر سائیکل ہی بناؤ. پھر ہم کلاؤڈس کیسے بناتے ہیں, کاٹن سے بناتے ہیں, ہے نا. ایک چھوٹی سی لکڑی کا ایک ٹکڑا رکھتے ہیں یا کوئی لوہے کی ایک ڈنڈی رکھتے ہیں, اس کے اوپر کاٹن
या फॉर एग्जांपल इंडिपेंडेंट रीडिंग रेस्पॉन्स, इसी तरह नॉवल क्विक राइट रेस्पॉन्स, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आई वंडर, आई क्वेश्चन, द कैरेक्टर्स, डिफरेंट चीजें, ये तो चार्ट्स हैं, ये ग्राफ्स हैं, these are visual aids. अब ग्राफ से हमें पता क्या चलता है, फॉर एग्जांपल ये कॉलम बार ग्राफ है, ये 3D बार ग्राफ है, ये 3 एक्सिस बार ग्राफ है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्राफ्स आते हैं। ग्राफ से हमें क्या पता चलता है, किसी पर्टिकुलर चीज की रिलेटिव पोजीशन। ये यहाँ पर फॉर एग्जांपल पाई चार्ट है, पाई चार्ट से हमें पता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने परसेंटेज नहीं दिया, इफ वी गिव परसेंटेज फॉर एग्जांपल 70% जो रेड है कवर्ड अंडर रेड, दैट बिलोंग्स टू अ पर्टिकुलर थिंग, येलो जो है वो 30% है, ग्रीन जो है वो 10% है। तो अलग अलग तरीकों से हम ग्राफ्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दैट विल बिकम द व्हाट काइंड ऑफ डेटा फॉर अस, दैट विल बिकम द विजुअल एड फॉर अस। ये फॉर एग्जांपल मॉडल, ये मॉडल्स हमारे पास, ये फॉर एग्जांपल ये हमारा सोलर सिस्टम का मॉडल है, ये हमारे पास किसका मॉडल है, इस सेल का मॉडल है ना। तो थ्रू दिस मॉडल हम एक बच्चे को विजुअलाइज करा सकते हैं डिफरेंट चीजें। हालांकि ये इतना अच्छा मॉडल नहीं है, ये हाथ से बना मॉडल, वी हैव बेटर मॉडल देन दिस, दिस इज जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन। नाउ ऑडियो एड्स के बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं। PowerPoint presentations, PowerPoint presentations can be used in two ways. In PowerPoint presentation, we can have only visual things. We can have visual as well as audio. So PowerPoint presentation जो है, it comes under the domain of both audio as well as visual. Video clips. जैसे मैं अभी कभी-कभी आपको फोन पे वीडियो क्लिप्स दिखाता हूँ, किसी पर्टिकुलर राइम की, कि ये जो ये वीडियो क्लिप है, ये इस बारे में है, different types of video clips. ऑब्जेक्टिव्स के बारे में इंशाल्लाह हम कल डिस्कस करेंगे। थैंक यू।